अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की छतरी तले कल होने वाली ऑपोजिशन की ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस का इनेकाद खतरे में पड़ गया। ऑपोजिशन रहनुमा दावा कर रहे हैं कि हुकूमत ने होटल इंतजामिया को कल के इवेंट की बुकिंग मनसूख न करने की सूरत में होटल मुस्तकिल बंद करने की धमकी दी है। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान के सीनियर नायब सदर मुस्तफ़ा नवाज खोखर साहब ने कहा है कि हम सब कल 10 बजे यहीं इकट्ठे होंगे और उसी वक्त अगले फैसले से आगाह किया जाएगा। इस्लामाबाद इंतजामिया उनका भरपूर प्रेशर रहा होटल के ऊपर, होटल की इंतजामिया के ऊपर कि अगर आपने ये APC यहाँ पर होने दी, अगर आपने इनकी बुकिंग कैंसिल ना की तो आपका होटल, आपका बैंक्वेट हॉल परमानेंटली बंद कर दिया जाए। ये धमकी उन्हें दी गई। चीनी स्कैंडल से पैदा शुदा माशी बेचैनी से हुकूमत के हाथ पांव फूले हुए हैं। रिटेल प्राइस हुकूमत के काबू में नहीं है और होल सेलर्स को शुगर मिल्स की जानिब से मजीद स्टॉक नहीं दिया जा रहा। इत्तलात है कि शुगर मिल्स मालिकान ने हुकूमत को पैगाम पहुंचाया है कि चीनी इंपोर्ट ना की गई तो सितंबर तक मार्केट में चीनी खत्म हो जाएगी। सीनियर सहाफ़ी अंसार अब्बासी साहब, उनकी खबर है कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने ताकतवर शुगर माफिया से टकराने का फैसला कर लिया है। देखना होगा कि वज़ीर आज़म साहब अपने मकसद में किस हद तक कामयाब होते हैं, क्योंकि शरीफ खानदान की अपनी खुद शुगर मिल्स हैं। क्या वज़ीर आज़म साहब चीनी से मुताल्लिक इक़दामात करते वक्त कौमी मफाद को ज़ाती मफाद पर तरजीह देंगे? आज वफाकी काबीना के इजलास में खिताब करते हुए साहब ने शुगर माफिया को लगाम डालने से पहले IPPs की मिसाल देते हुए कहा कि हमने बातचीत से कई सौ अरब बचाए हैं। इनकलाबी काम हुआ है पावर सेक्टर में। IPPs के साथ जो नेगोशिएशन हुई है और उससे भी कई सौ अरब रुपए का पाकिस्तान के खजाने को फायदा हुआ। मेजॉरिटी जो डिस्कस की हैं उसमें कई सौ अरब रुपए के जो नुकसानात की बचत हुई है। पंजाब और कौमी असम्बली के अपोजिशन लीडर्स के बाद सेनेट में कायदे हस्ब इख्तिलाफ सेनेटर शिबली फराज साहब ने 9 मई के मुकदमात में गैर मुंसिफाना सलूक पर चीफ जस्टिस साहब को खत लिख दिया है। उमर अयूब साहब के खत के जवाब में चीफ जस्टिस साहब ने उनसे मुलाकात की ख्वाहिश का इजहार तो किया, ताहम अपोजिशन लीडर साहब की गिरफ्तारी के खदशे के बायस इस मुलाकात के ना होने के ज्यादा इम्कानात हैं। जबकि आज ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को लाहौर हाई कोर्ट से भी रिलीफ मिला है। नाअहली का सामना करने वाले जमशेद दस्ती साहब की दरख्वास्त पर NA 175 में ज़िमनी इंतखाब रुकवा दिया गया है। अपोजिशन को निज़ाम अदल पर यकीन हो या ना हो, मगर जमशेद दस्ती साहब की नज़र में अदलिया का वकार ज़रूर बुलंद हुआ है। हमें अल्लाह ताला का शुक्र अदा करता हूँ। मैं समझता हूँ अदलिया का वकार में इजाफा है और हमें उम्मीद है और इंशाल्लाह मेरा यकीन है हमें इंसाफ मिलेगा और हम लोगों की, गरीबों की, हम इस जज्बे के साथ खिदमत करते रहेंगे। साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब ने अपने बेटों की एहतजाजी तहरीक में शिरकत को रद्द नहीं किया, जबकि वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब कहते हैं कि इमरान खान की कोई भी चाल बगैर सियासी या माली मुनाफे के नहीं होती। ये मुनाफकत में लिपटी बुज़दिली है। कासिम खान ने अमरीकी चैनल को इंटरव्यू देते हुए कहा कि सियासतदान हूँ और ना ही बनना चाहता हूँ। 2.5 साल से वालिद को नहीं मिला, अब मिलना चाहता हूँ। इमरान खान साहब की रिहाई के तनाजुर में कहना था कि हम इस वक्त सिर्फ अमरीका की तरफ देख रहे हैं। हम समझते हैं कि इस वक्त अमरीका ही वाहिद रास्ता है। Who are some of your dad's allies? Who are those people maybe in Pakistan or across the globe who can help? So we're looking to America at the moment because a lot of the people here have expressed. अलीमा खान साहिबा का कहना है कि कासिम और सुलेमान बिल्कुल पाकिस्तान आएंगे। उनके पास नाइकॉप है और वो पाकिस्तानी शहरी हैं। अपने वालिद से क्यों ना मिले। 5 अगस्त की तहरीक पर उनका कहना था कि हम इस्लामाबाद, पेशावर या लाहौर नहीं होंगे, बल्कि 5 अगस्त मुलाकात का दिन और हम अपने भाई के लिए अडियाला जेल के बाहर होंगे। हम 5 तारीख को अडियाला होंगे क्योंकि अडियाला में हमारी मुलाकात का दिन है और 5 तारीख को हम सारा दिन, आपको पता है, बैठते हैं सिर्फ एक मुलाकात करने के लिए। तो 5 को तो हम अपने भाई के बाहर बैठे होंगे। नाज़रीन, जहां 5 अगस्त को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस एहतजाजी तहरीक को नुक्ते अरूज पे लेके जाना है, लेकिन ऑलरेडी बताया जा रहा है कि चैलेंजेस का सामना किया जा रहा है। 2 रोज़ जो अगले कल और परसों जब APC बुलाई गई है और जो तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की छतरी के तले हम उनके ज़ेर साया एक उनकी जो लाहेमल था उसका ऐलान बाकायदा तौर पे किया जाना था। चैलेंजेस क्या है, ऑब्स्टिकल्स क्या है जो फेस किए जा रहे हैं। अलीमा खान साहिबा कहती हैं 5 अगस्त को मुलाकात का दिन है और हम अपने भाई के लिए उनसे मुलाकात के लिए अडियाला जेल जो है वो जाएंगे। और दूसरी तरफ इमरान खान साहब के बेटे पाकिस्तान आएंगे, इससे मुतालिक भी बड़ी चहमगोइयाँ हो रही हैं और बाकायदा बताया जा रहा है कि इमरान खान साहब ने गुज़िश्ता रोज़ कह दिया है कि वो पाकिस्तान नहीं आएंगे, उनको पाकिस्तान आने से रोक दिया है। लेकिन कासिम खान साहब का इंटरव्यू वो हमें क्या बता रहा है
آج سینیٹر شبلی فراز صاحب نے بھی چیف جسٹس صاحب کو خط لکھ دیا ہے. سو یہ تیسرا خط ہے ان رو. دو اپوزیشن لیڈرز لکھ چکے ہیں ڈسکوالیفیکیشن سے کے بعد, بلکہ اور ڈسکوالیفیکیشن نوٹیفیکیشن سامنے آنے سے قبل. جناب بچر صاحب کا بھی جو خط تھا چیف جسٹس صاحب کو وہ بھی سرفیس کیا. اس کے ساتھ ساتھ ہی عمر ایوب صاحب کا خط سرفیس کیا, اور اب شبلی فراز صاحب. چیف جسٹس آف پاکستان سے کیا امید ہے پاکستان تحریک انصاف کو؟ رؤف حسن صاحب has joined us in the studio, needs no introduction, senior Renama Pakistan Tehreek Insaf. Rauf sir, assalamu alaikum. Thank you. Thank you. Always a pleasure to have you in the studio. Good to be back here in the studio. Rauf sahab, to begin with, let's میں قاسم خان صاحب اور جو سلیمان صاحب ہیں ان کی پاکستان آمد کے حوالے سے ذرا اس کے واضح کر دیجیے گا. گزشتہ روز صحافی نے سوال کیا عمران خان صاحب سے کہ وہ پاکستان آ رہے ہیں, تو انہوں نے کہا کہ ان کے آنے کے اور وہ لیڈ کریں گے باقاعدہ طور پہ آپ لوگ اس احتجاجی تحریک کو, تو انہوں نے کہا ان کے لیڈ کرنے کی کیا ضرورت ہے, باپ ہی کافی ہے. سو ذرا یہ بتائیے گا کہ یہ ان ادر ورڈز مطلب تو وہی ہے کہ یعنی کہ عمران خان صاحب ڈز ناٹ وانٹ ہز سنس ٹو کم ٹو پاکستان. تھینک یو علینا. نہیں, ایسی بات نہیں ہے. میں آپ کے ساتھ آئی بیک ٹو ڈس ایگری ود یور انٹرپریٹیشن. ایک تو یہ کہ یہ پی ٹی آئی کا معاملہ نہیں ہے, میں بڑا کلیئر کرنا چاہتا ہوں. یہ فیملی کا مسئلہ ہے. یہ فیملی کے لوگوں نے مل کے ڈیسائیڈ کرنا ہے. ان کی والدہ ہیں, ان کے والد ہیں, پھر ان کے اپنی باقی جو فیملی ہے انہوں نے ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ وہ آئیں گے کہ نہیں آئیں گے, آئیں گے تو کب آئیں گے. لیکن مجھے یہ پتا ہے کہ کسی قسم کی پولیٹیکل ایکٹیویٹی میں وہ حصہ نہیں لیں گے. وہ آئیں گے صرف اور صرف اپنے والد صاحب کو ملنے کے لیے. 7 مہینے ہو گئے ہیں خان صاحب سے ان کی بات بھی نہیں کروائی گئی. تو ایکچولی یہ میڈیا کے لیے یہ بہت بڑا سوال ہونا چاہیے. ملاقات بھی نہیں ہوئی جو عمران خان صاحب نے 6 سال میں ایک دفعہ مہینے سے بات بھی نہیں ہوئی ان کے ساتھ. ملاقات تو چھوڑ دیجیے آپ, تو وہ تو اس کا ہم یہاں لوکل لوگوں کو ملاقات کی اجازت نہیں ہے. اب تو آپ کے سامنے وہ عمران خان صاحب کا جو بیان سامنے آیا تھا وہ 6 سال میں ایک دفعہ ملاقات کا بھی ذکر تھا. جی, تو وہ اب فیملی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. وہ جب بھی کریں گے. خان صاحب کی جو بات ہے انہوں نے یہ کہا تھا کہ باپ ہی کافی ہے. دیٹ مینس کہ ان کو کیا ہے, خان صاحب کی بڑی ایک کنسسٹنٹ پوزیشن رہی ہے کہ یہ موروثی پارٹی نہیں ہے, نہ بنے گی کبھی. سو اگر اس کو اس کانٹیکس میں دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ زیادہ بہتر سمجھ آ جاتی ہے کہ جی ان کا کوئی پولیٹیکل رول نہیں ہے, لیکن وہ آئیں گے, جب بھی آئیں گے والد صاحب کو ملیں گے. سو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ باپ ہی کافی ہے, لیکن اس وقت تو بڑے مشکلات کا ان کو سامنا ہے. اینڈ ہاؤ ول ہی لیڈ اے پروٹیسٹ کہ جب وہ کہتے ہیں میں جیل سے اس کی سربراہی کر رہا ہوں گا, باہر عمر ایوب خان صاحب جو ہے اس کو ایگزیکیوٹ کریں گے, سلمان اکرم راجہ صاحب ڈائریکشن جو ہے وہ کنوے کریں گے. سب کو آپ کو یاد ہوگا وہ جو ہدایات انیشلی بھی جاری ہوئی تھیں. آپ لوگ تو ڈسکوالیفیکیشنز کا ایک وہ باقاعدہ طور پہ ایک موسم نظر آ رہا ہے, بارشیں ہو رہی ہیں ڈسکوالیفیکیشنز کی. کل لاسٹ ڈے ہے جب چیف جسٹس صاحب کی دی گئی جو ڈیڈ لائن ہے وہ بھی ختم ہو جائے گی 4 ماہ میں. وہ جو 9 مئی کے مقدمات کے ٹرائلز کمپلیٹ کرنے تھے, 2 دن کے لیے آپ لوگ نے اے پی سی بلا رکھی ہے, تو بڑے چیلنجز ہیں آپ لوگوں کے لیے. تو ایک تو ایک فیصلہ اور ہوا ہے کہ جی اب یہ جو تحریک تحفظ آئین پاکستان ہے, یہ وہ اس کا پلیٹ فارم جو ہے اس احتجاج کے لیے استعمال کیا جائے گا. وہی کریں گے, لانچ کریں گے. ٹھیک ہے, اور وہی محمود اچکزئی صاحب بھی اناؤنس بھی کریں گے. جی بالکل, وہ سب کچھ کریں گے. پی ٹی آئی از گوئنگ ٹو بی ون آف دا پارٹیز دیئر. سو وہ اتحاد جو ہے وہ پلیٹ فارم ہے, اس وہاں سے یہ تحریک جو ہے وہ لانچ ہوگی. آخری خبریں آنے تک جہاں جس ہوٹل میں ہم نے آل پارٹیز کانفرنس کرنی تھی وہاں پولیس پہنچ گئی ہوئی ہے, اور وہ ٹیولپ میں, اور انہوں نے کہا ہے جی کہ آپ یہاں نہیں کروا سکتے یہ سارا کچھ. وہ وہاں ایک جاری ہے. تو ہوٹل مینجمنٹ نے آپ لوگ کو کنوے کر دیا کہ آپ لوگ 2 روز کے لیے جو ہمارے بندوں کو پتہ چل کے جگہ ہوا, سارا کچھ وہاں موجود ہے, آپ کے ساتھ ہی ہے, یہاں آگے جائیں وہاں دیکھ لیجیے. وہاں یعنی کہ اب وینیو چینج ہوگا. اب دیکھتے ہیں کہ جو وینیو چینج ہوگا تو وہاں بھی پہنچ جائیں گے. سو یس, مشکلات ہیں, سارا کچھ ہیں, لیکن جہاں مشکلات ہیں وہاں حوصلہ بھی بہت ہے, اور میں حوصلے پہ یقین رکھنے والا بنتا ہوں. لیکن آپ اس کے ساتھ ساتھ ہی آپ ان لوگوں میں سے بھی ہیں جو ایک وے فارورڈ کے لیے ڈائیلاگ اور مذاکرات کی ہمیشہ اسٹریس آپ دیتے ہیں. کل خان صاحب نے پھر اس بات کو ریٹریٹ کیا, and I've lost count on the number of times he's actually said it. No talks. Well, I stand by what I say کہ پولیٹیکل پارٹی ہونے کے ناطے ہم اپنا دروازہ جو ہے ڈائیلاگ کے لیے بند ہی نہیں کر سکتے ہیں, اور نہ ہمیں کرنا چاہیے. آگے بڑھنا ہے, اور بہت بہت مشکل مقامات آتے ہیں سیاسی جماعتوں کی تاریخ میں. انفارچونیٹلی یہ سب کچھ جو ہو رہا ہے یہ نہیں ہونا چاہیے تھا, لیکن ہم نے بھی اپنے چانسز شاید مس کیے ہیں, جو کچھ بھی کی ہے. میں فیل کرتا ہوں کہ ڈائیلاگ کے لیے ریڈبل ہونی چاہیے ایفرٹس, اور میں آج بھی وہی کہتا ہوں کہ ناگزیر ہیں. اگر پاکستان کے معاملات کو ٹھیک کرنا ہے تو پی ٹی آئی کو اور اسٹیبلشمنٹ کو ساتھ بیٹھنا پڑے گا. لیکن کوئی اس وقت کوششیں کر رہے ہیں پارٹی میں؟ لوگ ہیں پارٹی میں جو بات کرتے ہیں, جو کوشش کر رہے ہیں, جو میرا خیال ہے کانٹیکٹ میں ہیں. جی کانٹیکٹ میں. دیکھیے اتنی بڑی پارٹی ہے, لازمی بات ہے کہ جی بہت سے لوگ ہیں اس میں,
फौजी ऑफिसर्स भी हैं जो पार्टी में, सारा कुछ तो राब्ते तो हैं। तो बावजूद इसके कि इमरान खान साहब की क्लियर हिदायत है कि बिल्कुल इंडल्ज नहीं करना। इमरान खान साहब ने कभी नहीं कहा जी कि हम सियासी जो डायलॉग नहीं करेंगे, या वो हमेशा कहते हैं कि एस्टैब्लिशमेंट के साथ बातचीत करने को मैं तो सियासी डायलॉग विद नॉन डेमोक्रेटिक, उनका जो प्रॉब्लम यह है कि अच्छा अब ये सियासी जो आपको डिफाइन करना पड़ेगा इन्वर्टेड कॉमर्स में कि सियासी पावर कहाँ है, तो जहाँ है उन्हीं से बात होगी ना। वो क्योंकि सियासी एंटिटीज कह रही है आप लोग की शक्ल देख रही है कि भाई हमारे पास आए, हम कुछ ना कुछ एक वे फॉरवर्ड निकाले मिलके। चलिए मैं आपको बता देता हूँ, वो कहते हैं जी आप हमारे साथ बात करें, हमने भी वहीं जाना है। सारों का जो किबला है वो उसी तरफ है। वही है। तो वही व्हाट डज इट टेल अस अबाउट आवर पॉलिटिकल एंटिटीज? फिर मतलब इतने पावरलेस है, बहुत कमजोर हो गए हैं, बहुत कमजोर हो गए। देखिए ये जो ये बात करने वाली है, इधर लेफ्ट राइट का मसला नहीं, ये बात है कि क्यों हुआ है, क्या वो मुहरकात हैं, क्या वजूहात हैं, क्या हमारा सियासी सिस्टम इतना है, क्या हमारे लोगों का किरदार इतना गिर चुका हुआ है कि जी हम एक अपनी एंटिटी जो है उसको इस्टेब्लिश नहीं कर सके। आज 76 साल हो चुके हुए ना, आज हम बहुत कमज़ोर हो गए हैं, बहुत कमज़ोर हो गए हैं, और ये है पाकिस्तान के लिए एक्चुअल बरे। इसमें मैं किसी को इंक्लूडिंग PTI मैं मुर्द इल्ज़ाम इससे मैं बरी नहीं करता हूँ। हम सब की कॉन्ट्रीब्यूशन, हमारी इतनी सी रही होगी, अगलों की इतनी हो, वक्त आ गया है कि सियासी कल्चर को आपको एम्बेड करना पड़ेगा, स्ट्रेंथन करना पड़ेगा, और उसके लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि सियासी लोग भी आपस में बैठें। लेकिन सियासी लोग आपस में उस वक्त बैठ सकते हैं, खान साहब तो उनको रेलेवेंट ही नहीं समझते। देखिए सियासी लोग उस वक्त बैठ सकते हैं ना जब वो सियासी बने। मैंडेट चोरी करके डाका डाल के हुकूमत में आना जो है वो सियासत नहीं है, वो सियासत के ऊपर डाका है। तो ये सियासी जमातें जब सियासी जमातें बन जाएंगी तो मैं लीड करूंगा, मैं जाऊंगा इनके साथ बैठ के बात करूंगा, लेकिन उसके लिए एक बहुत बड़ा इनको स्टेप लेना पड़ेगा। किस तरह से कल्चर ऑफ को एग्जिस्टेंस को लेकर फिर चलने की जरूरत है, क्योंकि यही वो सियासी एंटिटीज है कि जिनके साथ आपने सियासत करनी है, मुल्क में रहना है। देखिए दो चीज़ें आती हैं इसमें, ये बड़ा फंडामेंटल सवाल है जो आपने रेस किया बेसिकली। आई विश कि हम सिर्फ इसी को डिस्कस करने के लिए बैठे होते। इस वक्त जो मुल्क की तारीख है वो जिसमें एक जो जद्दोजहद हो रही है वो सियासी पार्टीज़ के दरमियान नहीं है, वो पार्टी ए, पार्टी बी, पार्टी सी, पार्टी डी के दरमियान नहीं है, ये सियासी माइंडसेट्स के दरमियान है। अच्छा खान साहब जब हम कहते थे कि ये चोर है, चोर तो वो हैं, इस बारे में कोई शक नहीं है, लेकिन जिस तरीके से शायद हमने डील करने की कोशिश की वो मुनासिब नहीं था। वो एक तरीका, ज़्यादा वाइज तरीका हमें निकालना चाहिए था उनके साथ डील करने का। वो होता है नतीजा शायद वही निकलता, शायद इससे भी बेहतर निकलता जो होता था। लेकिन उस दौर में भी यही कुछ हो रहा था ना रऊसा, मतलब हम उस विशेष साइकिल से बाहर नहीं आ रहे, ओपोनेंट्स को वही जेलों में डाला जा रहा था, केसेस बनाए जा रहे थे, फ्रिवलेस मतलब, और जो फैसले आ रहे थे वो सब्सटेंटिव केसेस थे। अब शहबाज शरीफ के खिलाफ जो केसेस थे, लेकिन आप लोग की हुकूमत ही के थ्रू जो है उनको बाहर जाने की भी इजाजत दी गई और सब कुछ आप लोग मैं मान रहा हूँ, कंसीड कर रहा हूँ कि जो हमने शायद जो तरीके अडॉप्ट किए शायद वो ठीक नहीं थे, लेकिन ये कि जब तक ये डाका कायम है उस वक्त तक तो इनसे बात नहीं। फिर लेकिन इसके अलावा भी मैं कहूँ, आपको पता है कि हम 7 महीने के लिए इनके साथ एंगेज रहे थे, 7 हफ्ते के लिए, ठीक है। जब इन्होंने जाते ही हमने कहा, डिमांड किया जी कि हमारी खान साहब से तो मुलाकात तो करा दें जो नेगोशिएटिंग टीम की है, तो उन्होंने कहा जी एक दिन की बात है, वो एक दिन 2 दिन बने, 2 दिन 3 बने, 7वें दिन उन्होंने एक्चुअली कहा सर हम नहीं कर सकते। और उसी का जो एक अभी मैनिफेस्टेशन है कि वो कहते हैं यार आप हम ही से बात करो, हमने भी तो वही जाना है। तो ये हम ये कहते हैं, काउंटर हमारा ये है कि जी बेसिकली चूंकि पावर का बेस वो है तो वो आ जाए, लेकिन अगर वो कैमोफ्लेज करना चाहते हैं, पॉलिटिकल कैमोफ्लेज करना चाहते हैं, लोगों के 4 बंदे बिठाना चाहते हैं तो बिठा लें। और जबकि हमें बताया जाता है कि पावर का बेस जो है वो हमारी मुल्क की आवाम है, आवाम ताकत का सरचश्मा है। रऊफ साहब, इमरान खान साहब के बेटे के जो इंटरव्यू गुज़िश्ता रोज उन्होंने, और अमेरिका में दोनों बेटे बड़े मुतहरिक नजर आए, उन्होंने बड़ी मुलाकातें की हैं वहाँ पर कांग्रेसमैन से, दीगर जो ऑफिशियल्स हैं उनके साथ। कासिम खान इंटरव्यू में कह रहे हैं कि हम अमेरिका की तरफ देख रहे हैं इमरान खान साहब की रिहाई से मुतालिक, और जो पाकिस्तान में जिस तरह के ऑपरेसिव टैक्टिक्स आप लोग की पार्टी के साथ अडॉप्ट किए हुए हैं, वाकई में अमेरिका की तरफ देखा जा रहा है? देखिए एक सियासी जमात होने के नाते हम किसी मुल्क की तरफ नहीं देख रहे, और मैं बार ये स्टेटमेंट दे चुका हूँ कि हम नहीं देख रहे। हाँ हमारा डायस्पोरा जो है, जो कि प्रिडोमिनेंटली प्रो PTI है, आप कहीं भी चले जाएं, यूरोप में चले जाएं, कहीं भी चले जाएं, एशिया में जहाँ भी जाएं डायस्पोरा वो प्रो PTI है। सो वो अपने तय जो कोशिश करते हैं वो उनकी कोशिश है, उसमें पार्टी का जो कोई अमल दखल नहीं है। ठीक है। कासिम और सुलेमान जो हैं वो भी जो कर रहे हैं, फ्रैंकली वो पार्टी नहीं डायरेक्ट कर रही। So PTI is not aligned with what he has said. मैं ये नहीं कहता अलाइंड है या नहीं अलाइंड है, बट द पॉइंट इज दिस, ऑब्वियसली वो खान साहब के बच्चे हैं, हमारे लिए बहुत मोहतरम है, हमारे लिए बहुत अजीज हैं वो, लेकिन ये कि उनकी जो पॉलिसी है वो क्या कर रहे हैं, फ्रैंकली उसमें PTI जो है एक कंसल्टेंट के तौर के ऊपर, एक पार्टनर के तौर के ऊपर शरीक नहीं है। सो उन्होंने फैसला करना है कि किस तरीके से वो क्या कर रहे हैं।
وہ مدد نہیں مانگ رہے, وہ جا کے صرف اویئرنیس کریٹ کر رہے ہیں کہ ہمارے والد صاحب کو دیکھیے بھیجا قید پہ رکھا گیا ہو. لیکن اگر یو ایس انٹرونشن آئے گی تو آپ تو اس کے ساتھ اس موقف کو کی تائید نہیں کریں گے. یو ایس کی انٹرونشن نہ آئی ہے پچھلے 6 مہینے سے, نہ آئے گی. آپ لوگ کو امید بھی نہیں ہے؟ نہیں بالکل, امید کیوں لگا کے رکھیں. میں نے جب آپ سے جنوری فیبری کے میرے پروگرامز نکال کے دیکھ لیے, میں نے کہا تھا کہ ہمیں امید لگانی ہی نہیں چاہیے, اور ہم نے نہیں لگائی تھی. آپ تو کنڈیم کرتے تھے وہ یو ایس انٹرونشن جو آپ کہتے تھے 2022 میں ہوئی ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, بالکل. تو یہ وہ پرسنل کیپیسٹی میں عمران خان صاحب کی فیملی یہ سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں, اور یہ ان کا جو پروگرام ہے وہ بھی اپنی فیملی جو ہے وہی فائنلائز کر رہی ہے, اس میں بھی پولیٹیکل پارٹی پی ٹی آئی کا کوئی عمل دخل نہیں ہے, وہی فیصلہ کریں گے. رائٹ. اینڈ بٹ ڈو یو تھنک کہ اس سے کوئی امریکہ واقعی میں کوئی رول پلے کر سکے گا اگر تو فیملی بھی اس بات کی منتظر ہے؟ دیکھیے رول کس نے پلے کرا ہے الٹیمیٹلی, وہ ہم نے پلے کرنا ہے سارے لوگوں نے. یہاں جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, آپ کے لیڈر کو جیل کے اندر رول تو نہیں پلے کر سکے. دیکھیے خان صاحب تو بے گناہ وہاں بیٹھے ہوئے ہیں نا, تو وشس قسم کا کیمپین ہے ان کے خلاف, پی ٹی آئی کے خلاف. ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ کل ہم نے جو آل پارٹیز کانفرنس کرنی ہے, لوگ پہنچ کے, دیر از نو اسپیس ایٹ آل. یہ اسپیس ہمیں, اب اسپیس جو چیلنج ہے میں آپ کو بتاتا ہوں, اسپیس کریٹ کرنی پڑے گی. چیلنج ہے کہ اسپیس کیسے کریٹ کریں گے, گالی گلوچ سے ہوگی یا بات چیت سے ہوگی, بیٹھ کے کچھ کرنا پڑے گا. اور اسپیس کے لیے تو یہ بھی کہا جاتا تھا کہ ذرا سوشل میڈیا پہ بھی جو سٹیٹمنٹس آتی ہیں وہ تھوڑا ٹون ڈاؤن ہو جائیں, وہ ذرا تھوڑے, اور خان صاحب کی جو بالخصوص سٹیٹمنٹ آتی ہے. میری کنٹینشن ہمیشہ سے یہ رہی ہوئی ہے, ماڈریٹ اپروچ ہمیشہ کاؤنٹ کرتی ہے مچ مور دین این ایکسٹریمسٹ اپروچ. ہمیں ماڈریٹ ہونا پڑے گا, ہمیں انگیج کرنا پڑے گا, جتنے زیادہ اسٹیک ہولڈرز کو ہم انگیج کر سکتے ہیں ہمیں کرنا پڑے گا. میں بہت اوپنلی بات اینڈ ماڈریٹ اپروچ آن بوتھ سائڈس. دیکھیے ادھر پرابلم یہ ہے کہ وہ ہو نہیں سکتی, وہ تو کیپٹیو ہیں اس وقت نا, تو اب اس کا ڈاکے کے کیپٹیو ہو گئے ہیں نا وہ ان کو پتہ ہے کہ جیسے کہ میں نے عرض کیا نا کہ آج اگر اس ملک میں اگر آپ فری الیکشن کروا دیتے ہیں نا تو خان 2/3 کیا 3/4 میجورٹی سے جیت کے آ جائے گا, لیکن اس کے بعد ان کی کائنڈ آف پالیٹکس کی کوئی جگہ نہیں رہے گی, یہ ختم ہو جائے گی. تو یہ چیلنج ہے ان کے لیے, اینڈ دے نو اٹ ویری ویل. اسلام آباد کی طرف غور صاحب کہتے ہیں نہیں آیا جائے گا. محمود اچکزئی صاحب کو ذمہ داری سونپی گئی تھی اور آپ نے اب چیلنجز بتا دیے کہ 2 روز میں تو آپ لوگ کو یہ اے پی سی بلانے کے حوالے سے یہ بڑے زیادہ مشکلات کا سامنا پڑا ہے. علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہیں ہم اڈیالہ جیل جائیں گے, ہم کوئی تحریک کا ایسا, بہرحال ان کی گفتگو سے تو یہی لگا. 5 تاریخ کو میرا خیال ٹیوزڈے ہے, سو لازمی بات ہے اس دن فیملی کی میٹنگ ہے تو وہ جائیں گے. پتہ نہیں ان کو ملنے دیتے ہیں کہ نہیں ملنے دیتے ہیں. جہاں تک رہا چیلنجز کا, تو چیلنجز تو بہت زیادہ ہیں علی نا, اس بارے میں تو کوئی شک نہیں ہے, لیکن راستے تلاش کرنے ہیں, راستہ ہمیں تلاش کرنا پڑے گا. نکلیں گے بلا خوف کے کہ یہ اریسٹ کریں گے, پرچے بنیں گے؟ اب دیکھتے پرچے بھی بنے ہیں. دیکھیے ابھی تو تھوک کے حساب سے وہ ٹوکریوں میں بند کر کے وہ کنوکشنز دیتے جا رہے ہیں, ساروں کو ڈال رہے ہیں. ورکرز یہ تحریک کس طرح سے مطلب اس زوروں میں آئے گی؟ اور کل بھی ہدایت ہے عمران خان صاحب کی, تحریک شروع ہو چکی ہوئی ہے, تاکہ پنجاب میں بھی تحریک شروع ہو چکی ہوئی ہے, کے پی میں دیکھیے, بلوچستان میں دیکھیے, اب سندھ میں دیکھیے, بہت ایجوٹیشن ہو رہا ہے, پنجاب میں بہت ایجوٹیشن ہو رہا ہے, اور پہلے کبھی نہیں اتنا ہوا جتنا کہ اب ہو رہا ہے. لیکن لیڈرز نکلیں گے باہر, نکلیں گے. چیف جسٹس صاحب کو خط لکھا آج شبلی فراز صاحب نے, جو میں نے ذکر بھی کیا شروع میں, اور عمر ایوب صاحب نے بھی لکھا. لیکن عمر ایوب صاحب کو تو چیف جسٹس صاحب نے بلا لیا ہے, پر انہوں نے شاید معذرت بھی کی ہے کہ ان کو ہے بہرحال فیئرز ان کے خلاف اریسٹ وارنٹ ہے جی, تو اس لیے وہ نہیں آ سکے. تو لیڈرز باہر نہیں نکلیں گے تو پھر عوام کیسے؟ نکلیں گے لیڈرز نکلیں گے. جو پلیٹ فارم جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے, جو وہ اتحاد کا پلیٹ فارم استعمال کر رہے ہیں, یہ لوگ بھی نکلیں گے, سب نکلیں گے. تو وہ فرائیڈے عمر ایوب صاحب نہیں آ سکتے چیف جسٹس صاحب سے؟ عمر ایوب صاحب نے فیصلہ کرنا ہے, لیکن جو انیشل انڈیکیشنز ہیں وہ یہ ہے کہ لازمی بات ہے یہاں آئے تو پھر وہ واپس نہیں جا سکیں گے. اینڈ کین چیف جسٹس صاحب انشور سیکیورٹی؟ چیف جسٹس صاحب تو جسٹس انشور نہیں کر سکتے, وہ سیکیورٹی انشور کیا کریں گے علینا بی بی؟ پہلے وہ جسٹس تو انشور کریں. پر سر مسلسل تیسرا خط آ گیا ان کو, کسی امید سے تو آپ لوگ خط لکھ رہے ہوں گے. کوئی ضمیر ہلانے کی جھنجھوڑا ہے کہ نہیں, ان لیٹرز نے جھنجھوڑا ہے کہ جھنجھوڑا ہے, تو پھر وہ فیصلہ کریں. اب دیکھیے انہیں پتا تھا کہ سلمان صفدر صاحب جو خان صاحب کے وکیل ہیں وہ ٹریول کر رہے ہیں, انہوں نے یسٹرڈے کا وہ ان کی ڈیٹ رکھ دی. اس کے بعد ہمارے دوسرے وکیل وہاں پیش ہوئے تو انہوں نے کہا جی کہ آپ اس کو اگلے ویک کے شروع میں کر دیں, وہ اس ویک کے آخر میں آ جائیں گے اور آپ نوٹسز دے دیں. انہوں نے نہ نوٹسز دیے, نہ انہوں نے اس ویک میں رکھا, انہوں نے 12 تاریخ کو رکھتے ہیں, اس دن نوٹسز کریں گے, اس کے بعد 25 کو یا اگلے مہینے میں ڈال دیں گے, سپٹمبر میں, اکتوبر میں. ایک ریلیف تو آپ کو جمشید دستی صاحب کے حوالے سے ضرور ملا ہے لاہور ہائی کورٹ, دیکھتے ہیں کتنی دیر رہتا ہے وہ, اس سے بھی زیادہ امید ہے. مطلب اچھا ایک پازیٹیو چیز, وی ڈونٹ ایکسپیکٹ اینی تھنگ فرام دس سسٹم. دیکھیے جو آپ کا ڈیفنس منسٹر کہتا ہے یہ ہائبرڈ سسٹم جو ہے اسی نہیں اب چلنا ہے, اور وہ ڈیفنس منسٹر صاحب کا بھی میں ہائبرڈ سسٹم از نیدر ڈیموکریسی نار کانسٹیٹیوشنلزم.
हाइब्रिड सिस्टम तो कुछ और होता है ना, मैं क्या उसको डिफाइन करूं? ख्वाजा साहब बैठे होते तो उनसे मैं पूछता, बताओ क्या है ये Right. हाइब्रिड आज वो सिस्टम? कह रहे हैं कि पीटीआई तशद्दुद की तरफ रुजू ना करे, हमारा यही सिर्फ मौक़िफ़ है। तो हम तशद्दुद की तरफ तो रुजू कर ही नहीं रहे हैं। और आखिर में रऊफ साहब सिर्फ इतना बता दीजिए मशाल यूसुफ जई के हवाले से, चूँकि लास्ट वीक ही अलीमा खान साहिबा के भी जो रिजर्वेशंस थे इस हवाले से सामने आ चुके थे और इमरान खान साहब ने डिस्कशंस की बात की थी, वो भी बड़ा हाईलाइट हो रहा था। ये खान साहब की तरफ से ये नाम आया? ये खान साहब का फैसला है, मुकद्दम है हमारे लिए, वही होगा। अब जो कम्युनिकेशन होती है वो हो ही नहीं रही है। अगर हम उनके साथ मिल पाएँ तो शायद अक्रॉस द टेबल बैठ के हम बात कर सकते और हैं। थर्सडेज की तो मेरे ख्याल से आप लोग ने भी कंसीड फोरगो कर दिया है कि थर्सडेज की मीटिंग जो है मेरी वो 40 बिल्कुल हफ्ते से dormant- मुलाकात नहीं हुई, हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप की 33 हफ्ते से मुलाकात नहीं हुई है। तो ये असल इशू जो है वो ये है, खान साहब के साथ लैक ऑफ कम्युनिकेशन, लैक ऑफ एंगेजमेंट जो है। राइट, थैंक यू सो मच रऊफ साहब, बहुत शुक्रिया एंड वी रियली Pleasure. होप कि चीज़ें आप लोग के लिए थोड़ी बेहतरी की तरफ। इसी के साथ ही हम बढ़ेंगे एक ब्रेक की तरफ, हमारे साथ रहिए।